सरकार इंतखाबात का अमल शुरू हो गया है। नॉमिनेशन पेपर्स जमा करा दिए गए हैं और ये एक स्टेप होता है जब सियासी जमातें अपने कैंडिडेट्स या उम्मीदवार मैदान में उतारती हैं। तहरीक इंसाफ को बहुत से खदशात थे, बहुत से रिजर्वेशंस थे। सुप्रीम कोर्ट में एक पिटीशन भी डाली गई थी कि लेवल प्लेइंग फील्ड दी जाए, उनके उम्मीदवारों को कागजात नामजदगी जमा कराने से रोका जा रहा है। बहुत सी मुबैना तौर पर वीडियो सामने आई जिससे छीनने का अमल नजर आया कि जैसे उनसे जो उनके नॉमिनेशन पेपर्स हैं छीने गए। ये कंप्लेन पहले दिन से नजर आ रही थी, लेकिन आज जब ये जो स्टैट्स सामने आए हैं, तहरीक इंसाफ के सबसे ज्यादा उम्मीदवार इस वक्त मैदान में उतरे हैं। अगर आप एक कलेक्टिव नंबर देखें, तहरीक इंसाफ का मानना है कि बहुत से कवरिंग कैंडिडेट्स इसमें शामिल हैं, लेकिन सबसे ज्यादा उम्मीदवार इस वक्त मुख्तलिफ नशिस्तों पर तहरीक इंसाफ के हैं। लेकिन एक जो बेचैनी थी सियासी जमातों की कि इंतखाबात होंगे, क्या होगा, वो बेचैनी का लेवल कम होगा। अब जबकि स्क्रूटनी का अमल शुरू हुआ है, ये भी 30 तारीख को खत्म होगा, तो एक इलेक्शन कैंपेन की तरफ हम जाएंगे और उम्मीद है एक पुरअमन फ्री एंड फेयर इलेक्शंस की तरफ ये मुल्क अब जाना शुरू करेगा। गुज़िश्ता 3 दिनों में 3-4 बड़ी डेवलपमेंट्स हुई। तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान। कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने यह फैसला दिया और कहा कि जो उनकी आईनी रिक्वायरमेंट्स थी वो पूरी नहीं की गई, जिसकी वजह से उनको बल्ले का निशान नहीं दिया जाएगा। कल ऐसा लगता है कि सुप्रीम कोर्ट में केस जाएगा। अब देखते हैं कि केस कोर्ट क्या फैसला करती है, उस पर एक बड़ी हद तक डिपेंड करता है कि क्या होगा, क्योंकि पाकिस्तान में क्यों या इस तरह के मुल्कों में क्यों ये इंतखाबी निशान दिए जाते हैं। एक तो लिटरेसी यानी खानदगी हमारे यहां पर पढ़े लिखे लोग बहुत कम है। क्योंकि बहुत कम है, इस वजह से यह आसान रहता है उन लोगों के लिए जो पढ़ नहीं सकते कि वो निशान देखकर, चाहे वो बल्ले का निशान है, वो शेर का निशान है, तीर का निशान है, अपनी पार्टियों को जिसको भी वो वोट डालना चाहें उनको कोई कंफ्यूजन ना हो, कोई परेशानी ना हो, इस वजह से ये निशान दिए जाते हैं। और अगर ये निशान ना हुआ तो तहरीक इंसाफ के ये इलेक्शन थोड़े नहीं बहुत मुश्किल होंगे, क्योंकि तमाम लोगों को ये बताना कि इंतखाबी निशान क्या है, पार्टी का उम्मीदवार कौन है, मुश्किल हो जाएगा। सिर्फ शहरों की बात ना देखें, शहरों में लोग जानते हैं, पढ़े लिखे हैं, सोशल मीडिया का इस्तेमाल बहुत है, क्योंकि एक बड़ी आबादी खवातीन पर मुश्तमिल है। और अगर आप देहाती आबादी देखें जिसमें इतनी बड़ी तादाद खवातीन की है, तो उनको ये बताना कि उम्मीदवार कौन होगा जरा एक बड़ा मुश्किल काम होता है, जिसकी वजह से ये इलेक्शन सिंबल्स दिए जाते हैं, इंतखाबी निशान दिए जाते हैं। अब देखते हैं कि इस पर क्या होगा और क्या फैसला होगा। एक और पिटीशन जो साइफर केस था उसमें बेल एप्लीकेशंस थी और उन पर भी फैसला दिया सुप्रीम कोर्ट ने। बेल दे दी चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब को। और जो लेवल प्लेइंग फील्ड की पिटीशन थी बैरिस्टर गौर खान, अब वो शायद चेयरमैन तहरीक इंसाफ भी नहीं रहे, उसमें भी ये यकीन दहानी कराई गई कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन और एक लेवल प्लेइंग फील्ड दी जाएगी तहरीक इंसाफ को। इलेक्शंस और जाहिर है उनकी शफाफियत अहम तरीन इशू होता है कभी भी इलेक्शंस में। हमारी पाकिस्तान की तारीख रही है, शायद 70 और 80 की दहाई को लोग ना जानते हों, याद ना हो, तो 2008 की उससे शुरू कर लेते हैं। मोहतरमा की शहादत की वजह से 2008 का इलेक्शन जब हुआ तो उसको थोड़ा सा मुलतवी किया गया, लेकिन 2013 का इलेक्शन आपको याद होगा, एक आरओ इलेक्शन का तमाम सियासी जमातों ने, तहरीक इंसाफ ने तो धरना भी दिया, जरदारी साहब ने उसको आरओ इलेक्शन का। 2018 के इलेक्शन के बाद सिलेक्टर और सिलेक्टेड का और लाडला का लफ्ज पाकिस्तानी सियासत में लाए गए। और अब 2024 के इलेक्शन से पहले भी बहुत से सवालात उठ रहे हैं। ज़ाहिर है जैसे मैंने कहा सुप्रीम कोर्ट में पिटीशंस जा रही हैं। जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने साइफर केस में एक बड़ा अहम एक इजाफी नोट लिखा। छोड़ दें उसमें कि उसको क्या कहा, उन्होंने किस तरह कहा, लेकिन जो पाकिस्तान की सियासी तारीख और इंतखाबी तारीख जो उन्होंने बताई है, जरा वैसे उसके ऊपर मैं चाहता था कि उन्होंने कैसे समअप किया इसको। उन्होंने कहा पाकिस्तान के आगाज से ही एक आजाद खुद मुख्तार रियासत के तौर पर जमहूरियत पसंदी और जमहूरियत के अमल को शदीद तौर पर कमजोर किया गया। गैर जमहूरी अशराफिया ने पहली बार उस वक्त हमला किया जब आइन साज असेंबली को तहलील कर दिया गया और बाद में अदालत ने नजरिया जरूरत को परवान चढ़ाया और इस गैर आईनी हैसियत को जायज करार दिया। उसने सियासी मुखालफिन के खिलाफ जबर की बुनियाद रखी। कबल अज वक्त ओहदे से हटाए जाने के बाद तकरीबन तमाम मुंतखब वज़रा आज़म कैद रहे, वज़रा आज़म को नाअहल करार दिया गया और सियासी मुखालफिन को इख्तलाफ राय की वजह से सताया जाता रहा और मसावी मवाक़े खत्म करके इंतखाबात में हिस्सा लेने से रोका गया।
جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے 2018 میں ہونے والے الیکشنز کی بھی مثال دی کہ ان الیکشن والے میں آخری عام انتخابات کسی خاص سیاسی جماعت کے ساتھ مساوی سلوک سے انکار کی ایک مثال ہے، یہاں تک کہ ایک وزیر اعظم کو پھانسی پر بھی چڑھا دیا گیا تھا اور بعد میں لوگوں کو ان کی آخری رسومات میں شرکت سے بھی روکا گیا۔ ملک کی آدھی زندگی یعنی آپ 75-76 سال زندگی فوجی آمریت میں گزری ہے، جن آئین کی منسوخی، منتخب وزیر اعظم کا تختہ الٹنے اور سیاسی کارکنوں کو بدترین قسم کے ظلم و ستم کا نشانہ بنانے پر ایک دن بھی قید کا سامنا نہیں کرنا پڑا۔ اس کے بالکل برعکس منتخب وزراء اعظم اور منتخب نمائندوں کو قید کر کے یا جلا وطنی پر مجبور کر کے انتخابی عمل میں حصہ لینے سے روکا جاتا رہا۔ انہوں نے بلوچستان، خیبر پختونخوا اور سندھ سے تعلق رکھنے والوں کی خصوصی مثال دی کہ یہ سیاسی قیادت کو ان کے سیاسی اختلاف رائے کی وجہ سے قید کیا گیا۔ اگر اس میں پنجاب شامل کر دیں تو شاید غلط نہیں ہوگا کہ اب تو تمام صوبوں کے وزراء اعظم کو ملٹیپل ٹائمز قید کیا جاتا رہا ہے۔ تاریخ کی کتابوں سے اطہر من اللہ صاحب کے مطابق ان واقعات کو مٹایا نہیں جا سکتا۔ حقیقی انتخاب کا تصور بھی انہوں نے دیا کہ اصل میں جس کو جینوئن الیکشنز کہتے ہیں یا شام الیکشنز، اس کی انہوں نے آپس میں تقسیم بتائی کہ حقیقی انتخاب کا تصور پچھلی 7 دہائیوں سے پاکستان میں کم از کم گمراہ کن رہا اور اس کے یقینی طور پر ہمارے جمہوری عمل اور عوام کے حقوق کے لیے بڑے گہرے نتائج برآمد ہوئے۔ یہ الیکشن کمیشن اور متعلقہ حکومتوں کا فرض ہے کہ وہ اس بات کو یقینی بنائیں کہ لوگوں کو حقیقی انتخاب کے ذریعے اپنی مرضی کے اظہار میں سہولت فراہم کی جائے۔ یہ بھی ان کا فرض ہے کہ وہ اس بات کو یقینی بنائیں کہ ایک سیاسی جماعت کے خلاف جبر یا جابرانہ کارروائیوں کا کوئی تصور نہ ہو، جبکہ دوسرے کو سازگار سلوک یا اس کے ساتھ سازگار سلوک نہ کیا جائے۔ یہ نہ ہو کہ ایک کے اوپر جبر ہو رہا ہے اور دوسرا جو ہمارے ملک میں ہم سلیکٹڈ لاڈلا کنگز پارٹی کہتے، یہ تصور نہیں ہونا چاہیے۔ پھر حقیقی انتخابات میں وہ جسٹس اطہر من اللہ صاحب کا کہنا ہے کہ ووٹر سیاسی کارکن، امیدوار اور سیاسی جماعت کی صلاحیت کا ایک امتحان ہوتے ہیں الیکشن، کہ وہ بلا امتیاز، براہ راست یا بالواسطہ دھمکیوں کے خطرے کے بغیر اپنے حقوق کو مؤثر طریقے سے استعمال کریں، یعنی وہ اپنا حق یعنی کسی سیاسی جماعت سے افیلیشن کا یا ووٹ ڈالنے کا۔ حقیقی انتخاب کا تصور تمام سٹیک ہولڈرز کے لیے کھیل کے میدان کو برابر رکھنے کی کلید ہے۔ جب تمام سیاسی حریف انتخابی مدت کے دوران یکساں فوائد اور نقصانات جب ان کو مل رہے ہوں یا جو بھی ہو، ایک لیول پلینگ فیلڈ ہو جو تمام سیاسی جماعتوں کے لیے ایک جیسی ہو، تو شہریوں کے بنیادی حقوق آئین کی بھی جب سنگین خلاف ورزی ہوتی ہے، جب ایسا نہ ہو کہ ایک سیاسی جماعت پر جبر کیا جا رہا ہو اور دوسری کو ایسا لگے کہ نوازا جا رہا ہے۔ اس لیے اس بات کو یقینی بنانا ناگزیر ہے کہ ہر سیاسی مد مقابل کے ساتھ امتیازی سلوک کے بغیر یکساں سلوک کیا جائے اور ہر ایک کو کامیاب ہونے کا یکساں موقع ملے۔ انتخابات کی مدت کے دوران کسی سیاسی مد مقابل کی قید، جو کہ خصوصاً اس سائفر کیس کے بارے میں تھا، سوائے اس کے کہ جب غیر معمولی حالات کی وجہ سے ضروری ہو، رائے دہندگان کے بنیادی حقوق کو شدید متاثر کرتی ہے اور انتخابات کی صداقت اور سالمیت کو متاثر کرتی ہے۔ جسٹس اطہر من اللہ اپنے اضافی نوٹ میں لکھتے ہیں کہ حقیقی انتخابات کی بنیاد خصوصیات کو ایک ایسے سیاسی عمل کے طور پر بیان کیا گیا ہے جو لوگوں کی آزادانہ اظہار کردہ مرضی کو ظاہر کرے۔ دکھاوے کے انتخابات جو عارضی طور پر اندرونی اختلاف رائے کو دبانے یا بین الاقوامی جانچ پڑتال کو ہٹانے کے لیے بنائے جاتے ہیں یا کیے جاتے ہیں، ظاہر ہے کہ بین الاقوامی معیار پر پورا نہیں اترتے۔ حقیقی انتخابات کو صرف اس صورت میں یقینی بنایا جا سکتا ہے جب ایک باخبر ووٹر کو حقیقی اور آزادانہ انتخابات دیے جائیں۔ سیاسی رائے کی بنیاد پر امتیازی سلوک، دھمکیاں حقیقی انتخابات کے تصور سے الگ ہیں اور یہاں تک کہ اس کا تصور بھی انتخابی عمل کی سالمیت کو خطرے میں ڈالنے اور اسے جعلی انتخابات کی حیثیت میں ڈالنے کے لیے کافی ہوگا۔ ہر امیدوار اور سیاسی جماعت کو شہریوں تک پہنچنے اور پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا سمیت تمام عوامی وسائل تک رسائی حاصل کرنے کا مساوی موقع ہونا چاہیے۔ یہ نہ ہو کہ کسی ایک پر جبر ہے۔ اب ظاہر ہے یہ اطہر من اللہ صاحب کا اضافی نوٹ تھا جس کا کچھ حصہ میں آپ کو سنا کہ الیکشنز جینوئن ہونے چاہیے، شام نہیں ہونے چاہیے، سیاسی جماعتوں کے ساتھ امتیازی سلوک نہیں ہونا چاہیے، تمام کو ایک لیول پلینگ فیلڈ دی جانی چاہیے۔